जब थोड़े से पैसे इकट्ठे हो गए तो मैं फिर वापस आ गया और वापस आ मेरी दुकान को किसी ने लूट लिया, उसका जो है ना। और शायद भाई का भी हक बनता है क्योंकि वो वापस आ गया। अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, आई होप कि आप सब ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। आज की प्यारी सुबह का आगाज़ हो गया। अल्लाह करे आज का दिन आपका अच्छा और सही सलामत गुजरे। और जो डेली की रूटीन है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा और आपके साथ शेयर भी करूंगा इंशाल्लाह। और आपकी जो दिली मुरादें हैं वो भी अल्लाह ताला पूरी करे और आपकी नेक ख्वाहिशात भी अल्लाह ताला पूरी करे। और आपके बच्चों को भी सब्र रखे और आपके बड़ों को भी और आपकी पूरी फैमिली को सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए। पूरी फैमिली आपकी खुश खुरम रहे। काफ़ी दिन हो गए राइजिंग सन नहीं दिखाया आपको। ये देखें, ये राइजिंग सन और ये सन यहाँ से निकल रहा है। देखें, बीच में से ऐसे लगा है जैसे दरख्तों के बीच में से निकल रहा है। और ये देखें, ये नज़ारा देखें, नज़ारा चेक करें आप। कैसा प्यारा और कैसा खूबसूरत और कैसा अच्छा और दिल को लुभा देने वाला। देखें कितना खूबसूरत लग रहा है, जैसे अंदर से ऐसे होल बना हुआ हो। ये राइजिंग सन है, ये सन है, ये सूरज है। आप चेक करें इसको। और सुबह का मौसम देखें, धुंध किस तरह बढ़ रही है रोज़ बरोज़। आज तो कुछ ज़्यादा ही धुंध है। ऐसा ऐसा धुंध भी बढ़ना शुरू हो गया है और सर्दी भी कड़ाके की शुरू हो रही है आहिस्ता आहिस्ता। और इधर देखिए मेरा माहौल देखें गांव का, और यहाँ की ग्रीनरी भी चेक करें आप। और ये मेरी ज़मीन अभी तक मैंने नहीं बनाई, अभी आज इसको बनाऊँगा, इसके खेले इसके निकालूँगा। और देखिए ये सूखे घर को देखें खुला हुआ है। और लिजबा सुबह सुबह झाड़ू कर रही है। ये देखें सुबह सुबह लिजबा ने झाड़ू शुरू कर दिया है। अभी नमाज़ पढ़ के झाड़ू शुरू कर दिया। देखिए पूरे सैन को सफ़ा कर दिया। और हमारी सुबह की चाय जो है तैयार हो चुकी है, बिल्कुल रेडी हो चुकी है, आप देख सकते हैं। और जो है ना मुजम्मिल देखे, मुजम्मिल तो लाजमी हर किसी चीज़ में हाथ डालता है। कहते हैं मैं मेहनती हूँ, मैं हर काम करूँगा आपके साथ। ये देखें अब बड़े मज़े से चाय में पावला घुमा रहा है ताकि चाहे वो बाहर ना निकल जाए, नीचे ना गिर जाए भर के। ये देखिए बहुत ज़्यादा है इसलिए मैंने दस्ताने भी पहन लिए। अभी जा रहा हूँ मैं सुहेल और मुजम्मिल को स्कूल छोड़ने के लिए। रिजबा भी पीछे बैठी हुई है तो हम चलते हैं स्कूल। और जो बाकी डेली की रूटीन है वो भी आपसे शेयर करेंगे। व्यूअर्स, मेरी और शानी की शादी कैसी हुई और किन हालात में हुई और क्या क्या हुआ था हमारी शादी में, वो भी मैं आपके साथ डिस्कस ज़रूर करूँगा। मेरा और शानी का जब रिश्ता हो गया कुछ अरसे के बाद मेरे ससुर ने कहा कि भाई क्या आप शादी कर रहे हो। तो अबू ने कहा मैं आपको बताऊंगा। तो अबू मेरे पास आए और कहने लगे कि बेटा आपके ससुर ने कहा है कि शादी कब कर रहे हो। तो मैं उनको क्या जवाब दूं तुम्हारे ससुर को। मैंने कहा अबू तो फिर है कोई जमा पूंजी वगैरह, जैसे शादी में खर्चा वगैरह होता है। तो अबू ने कहा मेरे पास तो कुछ नहीं है, तुम्हारे पास हो तो शादी करते हैं। तो मैंने कहा अबू आपको पता है कि मेरे पैसे भी लोग खा गए, और दूसरा ये कि शादी पे भी बहुत खर्चा होगा और मेरी दुकान में इतना नहीं है कि मैं दुकान पैसा नहीं है कि दुकान से निकाल के शादी करूं। तो अब्बू ने कहा भाई मेरा तो जवाब है, मैं तो मेरे पास है ही नहीं कुछ, जब कुछ हो तो फिर दूं। तो मैंने कहा फिर आप उनको कहें आगे डेट देंगे, कुछ सालों के बाद हम साल और 2 साल तक शादी करेंगे। तो अब्बू ने उनको कहा तो उन्होंने फिर बड़ी मुश्किल से वो राज़ी हुए। तो मैं फिर क्या कर दूँ। तो मेरी दुकान भी थी और दूसरा मैं मेहनत मज़दूरी भी करता था दिन को। जैसे हमारे घर के साथ किसी का कोई काम वगैरह हो जा रहा होता था तो उस पे मज़दूरी करता था। इस तरह कुछ अरसे के बाद कुछ ना कुछ जमा पूँजी हो गई तो मैंने बस सादगी में शादी की। ये नहीं कि धूम-धाम से की, सादगी में शादी की। जब शादी हो गई तो मैं अपनी वाइफ़ को घर ले आया कुछ अरसे के बाद। मेरी दुकान को किसी ने लूट लिया, उसका जो है ना दरवाज़ा जो है तोड़ के सारा सामान उठा के ले गए। फिर जब मैं देखा तो दुकान में कुछ भी नहीं था। तो मैंने इधर-उधर बहुत भागा। जो पेरड़ी होते हैं, पेड़ चेक करते हैं, उनको भी ले आया। उन्होंने भी साथ नहीं दिया क्योंकि चोर कोई बड़ी पार्टी थी। तो उन्होंने कहा कि भाई आप पेड़ बेट कराएँ, ये कराएँ, वो कराएँ, ऐसी टोपी ड्राम है। तो मैंने कहा वो भी मेरे से कुछ पैसे ले गया। तो मेरे पास अब बहुत ही मुश्किल हो गया था दुकान में तो कुछ उन्हें छोड़ा नहीं, सारा लूट के ले गए।
تو میں اور میری وائف شانی نے فیصلہ کیا کہ اب کیا کریں. تو میری وائف نے کہا کہ آپ کراچی چلے جائیں, وہاں بھی نوکری وغیرہ کریں. اب تو گزارا مشکل ہے کیونکہ پیسے بھی نہیں ہیں, دکان بھی ساری لوٹ لی گئی. تو میں کراچی چلا گیا, وہاں جا کے میں نے گارڈ کی نوکری کی. 3-4 سال میں نے گارڈ کی نوکری کی وہاں. اور جب تھوڑی سی جمع پوجی ہو گئی, 15,000 تنخواہ تھی, تو میری وائف کی بڑی محنت تھی کہ یہاں پہ 15,000 میں سے کچھ نہ کچھ بچا لیتی تھی. جب تھوڑے سے پیسے اکٹھے ہو گئے تو میں پھر واپس آ گیا, اور واپس آ کے یہاں پہ میں نے جو ہے نا زمین ٹھیکے پہ لی, اور زمین کی یعنی کہ اور کھیتی باڑی شروع کر دی. اور کھیتی باڑی میں تھوڑا سا نفع ہو جاتا تھا اور ہمارا گزر بسر ہو جاتا تھا. میں نے دکان بھی لگا لی. تو اسی طرح چلتا رہا کام چلتا رہا. اور جب سارا بہن آتی تھی تو ہمیں دیکھتی تھی بہت محنت کرتے ہیں, اور محنت بہت زیادہ اور منافع یعنی کہ نفع کام ہوتا ہے کھیتی باڑی میں. آپ کو پتہ تو ہے کبھی چیز آپ کبھی ڈاؤن ہوتی ہے. تو اس وجہ سے سارا بہن نے کہا کہ آپ چینل کھول لو, تو اس میں آپ کو کچھ نہ کچھ آپ کی ہیلپ ہو جائے گی اور آپ کا گزر بسر بھی اچھا ہوگا. تو اسی وجہ سے ہم نے چینل پھر کھولا, اور ماشاءاللہ پہلے تو صحیح چلا تھا. ابھی تھوڑا سا ڈاؤن ہوا ہے, پھر بھی انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا, امید ہے اللہ پہ. ابھی تھوڑی ایک اور پریشانی ہو گئی کہ شاید بھائی بھی گھر آ گیا ہے. یہ خوشی کی بات ہے, لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ جو ہے نا آپ ہماری زمین چھوڑ دیں, ہم جو ہے نا خود زمین بوئیں گے. تو یہ زمین جو کہ میں لی ہوئی یہ بھی واپس ہو گئی جی. بس ایک ہی پلاٹ میرے پاس رہے گا, یعنی کہ 8 کنال. اور 8 کنال میں تو اتنا زیادہ گزر بسر نہیں ہوگا, پھر بھی اللہ تعالیٰ بہتری کرے گا. اور شاید بھائی کا بھی حق بنتا ہے کیونکہ وہ واپس آ گیا, اور کہا کچھ کام تو کر نہیں سکتے, اس لیے ان کو بھی زمین کی ضرورت ہے. کیونکہ گھر جو کھڑے ہیں کوئی کام دھندا اور نہیں کر رہے تو وہ زمین بہیں گے, یہ بھی ان کا حق ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ وہ مجھ سے نہیں لیں یا نہیں, ان کی چیز ہے وہ لے لیں بھائی, میں تو نہیں کہتا کہ نہیں لیں. انشاءاللہ اللہ بہتری کرے گا, اللہ پہ بھی توکل ہے. اور یوٹیوب فیملی آپ جو مجھے سپورٹ کر رہے ہیں, تو آپ بھی اسی طرح سپورٹ کر رہے ہیں تاکہ میں اپنے بچوں کو اچھی تعلیم دے سکوں اور ان کے سارے اخراجات بھی پورے کر سکوں. آج ہمارے گھر میں بن رہی ہے دال. تو ابھی ہماری دال کو تڑکا لگنے والا ہے, اس کے لیے میں نا لہسن کوٹ رہی ہوں. پیستے تو مشین میں ابھی اس میں نا لہسن کوٹیں, پھر ابھی اس کے نا دال کو تڑکا لگائیں گے. میری ماؤں کو بہت بھوک لگی ہوئی تھی, تو میں نے ماؤں کو روٹی ڈالی ہے. ماؤں بڑے مزے سے کھا رہی ہیں. ماؤں بہت بھوک لگی ہوئی تھی, یہ دیکھیں کس طرح کھا رہی ہے مزے سے. میں اور میری وائف جا رہے ہیں دوسرے گاؤں میں, وہاں ہمارے رشتہ دار کا انتقال ہو گیا ہے, تو ہم جا رہے ہیں وہاں فوتگی پہ. چلا یہاں کا ویو دیکھیں کتنا خوبصورت اور کتنا پیارا, یہاں پہ کتنی ہریالی ہے. اور دیکھیں یہ پھول دیکھیں, سسو کے پھول, اور ساتھ میں باغ بھی ہے. اور یہاں کا ویو بہت ہی خوبصورت, بہت پیارا. یہ دیکھیں میں آپ کو زوم کر کے دکھاتا ہوں. یہ علاقہ بھی سب سے بیسٹ ہے, ہمارے علاقے سے بھی بیسٹ ہے. ہمارے علاقہ بعد میں صحیح ہوگا, بھی یہاں ہریالی زیادہ ہے. میری وائف جو ہے نا ہاتھ پہ روٹی پکا رہی ہے. ہماری جو ہے نا دیہات کی عورتیں جو ہے نا ہاتھ پہ روٹی پکاتی ہیں, اور جو شہر والے ہیں نا وہ تو بیلن پہ روٹی پکاتے ہیں. اور یہ دیکھیں ہم تندور پہ کیسے لگائیں گے روٹی, دیکھیں ہاتھ بھی نہیں جلتا ان کا, ہاتھ بھی آدھی ہو گئے ہیں. یہ دیکھیں ہاتھ بھی نہیں جلتا ان کا, تندور پہ ایسے آگ کے اندر سے لگا لیتی ہیں. آج میں ٹی وی لے کے آیا سکرنگی لگی, گھر سے ہماری ٹی وی ابھی تک نہیں بنی. تو یہ دیکھیں یہ پرانے دور کی فلم لگی ہوئی ہے, بہت ہی زبردست قادر خان کی فلم ہے یہ. اور یہ سکرنگی لے کے ٹی وی ہے, اس کی بہو کی ٹی وی لے کے آیا. ہماری ٹی وی پتہ نہیں کب بنے گی, آج جانا تھا مگر آج جو ہے فوتگی ہو گئی تھی, اس وجہ سے نہیں جا سکے, تو کل جائیں گے. یہ دیکھیں کتنی زبردست مووی ہے یہ, واو کیا ہے. اور یہ قادر خان بھی آ گیا. دیکھیں میرا ڈنر لگ چکا ہے. میرے ڈنر میں آج ہے دال اور تندور کی روٹی, اور ساتھ میں چٹنی بھی ہے. تو میں کرتا ہوں ڈنر. ویور تو میری وائف شانی جو میرے شانہ بشانہ کھڑی رہی, اور اس نے بھی بہت محنت کی, اور بہت زیادہ محنت کی. اور اس نے جو ہے گھر کے کام کاج بھی کیے. اور یہاں سے میں کراچی میں تھا تو 2-3 جانور لیے, جیسے کہ کسی سے لیتے ہیں کہ آدھا آپ کا ہو گیا, آدھا میں اس کی خدمت کروں گا, میں اس کو بڑھاؤں گا. اور جب بڑے ہو جائیں گے تو آدھے پیسے آپ لے رہے ہیں, آدھے پیسے میں لے لوں گی. تو اسی طرح وہ بھی محنت کرتی رہی, تو
जब मैं घर आया तो 1-2 जन उसने भी बना लिए थे और इसी तरह हमारा सर्कल चल पड़ा और माशाल्लाह से ही काम चलता रहा। और मैं सितारा बहन का भी बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि उसने मुझे कहा कि आप चैनल खोलो। मैं तो नहीं खोला था, पिछले 1 साल से वो बोल रही थी भाई आप चैनल खोल लो, आपका चैनल चलेगा, सही चलेगा और आपको इनकम भी होगी और आपकी मदद भी होगी। तो इस तरह मैंने उनकी बात मानी और मैंने चैनल खोल लिया और आप लोग जो व्यूअर्स यूट्यूब फैमिली तमाम हो, आपने भी काफ़ी हमारी सपोर्ट की और इंशाल्लाह आइंदा भी करते रहेंगे। तो यहीं पे मैं अपना व्लॉग एंड करता हूँ। उम्मीद है आज का व्लॉग आपको पसंद आया होगा, अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट में बताएँ कि आज का व्लॉग आपको हमारा कैसा लगा। मिलते हैं कल एक नए व्लॉग के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।